जी को सुनिया कि गल विच हो रहे है तो छोटा जिहा जुमला वो मैं करन लगा, सुन लेना बस। जे पसंद आवे तो हाथ चुक के एंड ते रल के कहना हाँ। गल जिहड़ी मैं करन लगा बड़ी काबिल गौर। अच्छा जी, गल जिहड़ी मैं करन लगा बड़ी काबिल गौर। जिन्ने ये तब्दीली कीती ओदे दिल विच चोर। ये सारे मनसूबे दे पिछे कोई होर। गल विच होर, गल विच होर, गल और सच्ची दसा ये भी किसी में शायर क्यों नहीं लिया, क्योंकि जो उन्होंने कहता वो अपने हिसाब नाल लिखदा ते मैं जो महसूस किया वो कह दिता। गल जिहड़ी मैं करन लगा बड़ी काबिल गौर। गल जिहड़ी मैं करन लगा बड़ी काबिल ने ये तब्दीली कीती ओदे दिल विच चोर। जिन्ने ये तब्दीली कीती ओदे दिल विच चोर। ये सारे मनसूबे दे पिछे कोई होर। गल विच होर, गल विच होर, गल जेड़ा नहीं ना बोलेगा फिर मैं समझ लेना, हाथ खड़ा करके कहो गल विच होर, गल विच होर। हाँ हाँ हाँ, गल जिहड़ी मैं करन लगा बड़ी काबिल गौर। जिन्ने ये तब्दीली की ओदे दिल विच चोर। ये सारे मनसूबे दे पिछे कोई होर। ते फिर हाथ दोनों चुक के कहो गल विच होर, गल विच होर, गल विच होर, गल विच होर। आखिरी दो शेर में तो मैं इजाजत चाहूंगा। खुद मेरे नबी ने, खुद मेरे नबी ने बात ये बता दी। ला नबी आबादी, ला नबी आबादी। दोनों हाथ उठा के खुद मेरे नबी ने बात ये बता दी। ला नबी आबादी, ला नबी आबादी। हर जमाना सुन ले, हर जमाना सुन ले ये नवाए हादी। ला नबी आबादी, ला नबी आबादी। एक बारी मैं कह लेना है फिर तुसी दोनों हाथ चुक के कहना जिंदाबाद। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, जिंदाबाद। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, ताजदारे। तीन बारी कहना जिवें बाबा जी कहते हैं ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, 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 लब्बैक। आखिरी उनके बाद उनका मर्तबा कोई भी पाएगा न लोगो, पाएगा न लोगो। जिलिया बरूजी अब कोई पैगंबर आएगा न लोगो, आएगा न। वो इससे गल पीछे में सारे आए ने। आपने ये कह गल, आपने ये कह गल मोहर ही लगा दी। ला नबी आबादी, ला नबी आबादी। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद। फिर एवें रल देन लोकी ओ तेरे नाल सोहणिया। एवें रल देन लोकी तेरे नाल सोहणिया। ओ शेरो दोनों हाथ चुके तेनू रब ने बनाया बेमिसाल, बेमिसाल, बेमिसाल सोहणिया। एवें रल दे चैन रल देन लोकी मेरे नाल सोहणिया। एवें रल आखिर ते बस नारा रल के ताजदारे
نبو تاجدار ختم نبو جزاک اللہ اے منظر نہ توجہ بھائی اجے نہ منظر نہیں ویکھیا تسی جنب لا کے کیویں نعرہ لاندے کھڑو انا جا کے دسواں لوگوں اس تو بعد پھر دوبارہ شعر پڑھ کے گل بھی چوڑ تاجدار ختم نبوت اجے نہیں آخری باری کہنا ہے تاجدار ختم نبوت خان صاحب کا دیوی جی آگے ویکھی کیا سبحان اللہ جناب ٹھنڈ پہ وہ جی میں آستہ ہی لایا تو لوگ جناب جنب لا بیٹھے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد اور جی تیار ہو جاؤ شاہ جی تھوڑی تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد بس ہوں سبحان اللہ جناب تسی تے فل تو بھی فل چارج ہو کیا بات ہے ہاں ہن سن لو گل جڑی میں کرن لگا بڑی قابل غور گل جڑی میں کرن لگا بڑی قابل غور جن نے اے تبدیلی کیتی او دے دل وچ چور جن نے اے تبدیلی کیتی او دے دل وچ چور اے سارے منصوبے دے پیچھے کوئی ہور گل وچ گل بندے تو مزہ ہی آن لگ گیا میں دوبارہ پڑھ لینا گل جڑی میں کرن لگا بڑی قابل غور گل جڑی میں کرن لگا جن نے اے تبدیلی کیتی او دے دل وچ چور جن نے اے تبدیلی کیتی اے سارے منصوبے دے پیچھے کوئی ہور گل شاہ صاحب فرماتے ہیں 3 باری اور پڑھتے ہو گل جڑی میں کرن ہن تانوں بھی یاد ہو گیا ہونا رل کے کہو گل جڑی میں کرن لگا بڑی قابل گل جڑی میں کرن لگا بڑی جن نے اے تبدیلی کیتی او دے دل وچ جن نے اے تبدیلی کیتی او دے دل وچ اے سارے منصوبے دے پیچھے کوئی ہور گل وچ